राहिला, कहाँ हो तुम? जल्दी से मेरा नाश्ता ला दो मुझे। ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। मैं कमरे में बैठा जल्दी जल्दी शूज़ पहन रहा था और साथ में अपनी बीवी को नाश्ता लाने का भी कह रहा था। वैसे तो मेरा मूड बहुत ज़्यादा ख़राब था। रात को फिर उसने मेरी बात नहीं मानी थी और अब तक अपनी बात पे अड़ी हुई थी। लेकिन क्या करता, बीवी थी और फिर सारे काम भी तो वही देखती थी। कब तक उससे नाराज़ रह पाता। एक वो थी कि आवाज़ ही नहीं दे रही थी। मैं कब से उसे आवाज़ें लगाए जा रहा था कि जल्दी से मेरा नाश्ता ला, तो मुझे ऑफिस से देर हो रही है। लेकिन वो मेरी आवाज़ सुन ही नहीं रही थी। ना जाने वो क्या कर रही थी। मैंने जल्दी जल्दी जराबे पहनकर बूट पहने और कमरे से बाहर निकल गया। मैं अपना ऑफिस बैग भी साथ ही ले गया था। मुझे लग रहा था कि अब वो मुझे नाश्ता नहीं देने वाली, बस मैं ऑफिस में जाके ही नाश्ता कर लूँगा। वो किचन में खड़ी ना जाने क्या कर रही थी। मैं चुपचाप कमरे से निकल सहन में गया और अपनी बाइक निकालने लगा तो पीछे से उसकी आवाज़ें आने लगी। अकबर, कहाँ जा रहे हैं आप? मैं आपका नाश्ता बना रही हूँ, बस 2 मिनट रुक जाएं। लंच भी साथ ही ले जाइएगा। जैसे ही मेरी बीवी ने आवाज़ दी तो मुझे बड़ा गुस्सा आया। एक तो मैं सब कुछ भुला के दोबारा से उससे नॉर्मल तरीके से बात कर रहा था और एक वो थी कि मेरी बात का जवाब ही नहीं दे रही थी। और अब जबकि मैं जा रहा था तो जानबूझ के मुझे पीछे से आवाज़ें लगा रही थी। मैंने उसकी बात का कोई जवाब न दिया और ना ही पीछे मुड़ के देखा। मुझे लग रहा था कि वो किचन की खिड़की से ही मुझे आवाज़ें लगा रही है। मैंने बाइक निकाली और घर से बाहर निकल आया। उसकी आवाज़ें मुझे गली तक सुनाई दे रही थीं। मैंने मोटरसाइकिल स्टार्ट की और ऑफिस के लिए निकल गया। सारा रास्ता मेरे जहन में ये खलबली मची रही कि आखिर मेरी बीवी के साथ मसला क्या है। ये कोई आज की बात नहीं थी। हमारी शादी को पूरे 3 माह हो चुके थे, लेकिन उसकी ये आदत अब तक ख़त्म नहीं हुई थी। मैं उससे 1000 बार कह चुका था कि वो अपनी ये आदत ख़त्म करे। मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन नहीं, वो तो मेरी बात सुनती ही नहीं थी। और ये ऐसी बात थी जिसका जिक्र मैं किसी और से कर भी नहीं सकता था। एक ऐसा मसला था जिसे या तो मेरी बीवी हल कर सकती थी या फिर मैं खामोश हो जाता। लेकिन मैं कैसे खामोश होता? अब मैं इतनी मशक्क़त करके थक चुका था और एक वो थी कि सुनती ही नहीं थी। सारा रास्ता मैं उसी के बारे में सोचता गया कि आखिर उसके साथ क्या मसला है, वो क्यों ऐसा करती है। मैं उससे कितनी मर्तबा कह चुका था कि वो 3 नाड़े ना बांधा करे, लेकिन वो मेरी बात नहीं सुनती थी। और कल रात को भी उसने मेरी बात नहीं सुनी, जिसकी वजह से मैं नाराज़ होकर दूसरे कमरे में चला गया था। मुझे लग रहा था कि वो मुझे मनाने के लिए आएगी, लेकिन वो मुझे मनाने के लिए भी नहीं आई थी। ना जाने उसके साथ ऐसा क्या इशू था कि उसने मुझे नाराज़ करना गवारा समझा, लेकिन वो 3 नाड़े हटाना गवारा नहीं समझा। मैं सारा रास्ता ये सोचता रहा और सोचते सोचते आखिरकार मैं ऑफिस पहुंच गया। मैं ऑफिस पहुंचा तो सबसे पहले मैनेजर ने मुझे सारे स्टाफ के सामने डांटा, क्योंकि मुझे ऑफिस पहुंचने में तकरीबन 5-10 मिनट देर हो गई थी। डांट सुनने के बाद मैं अपने कैबिन की तरफ चल दिया और फेंकने के अंदाज में बैग कुर्सी पर रखा और कमरे में इधर से उधर टहलने लगा। मुझे अपनी बीवी पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। एक वक्त था जब मुझे अपनी शादी का इंतज़ार था और अब जबकि वो मुझे मिल चुकी थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि वो मुझे मुकम्मल तौर पर मुयस्सर नहीं। हमेशा ही मुझे 3 नाड़े खोलने पड़ते, जिसमें बहुत ज़्यादा वक्त लग जाता और वो भी ऐसे कि खुलने में ही ना आते। मेरा काम करने को दिल नहीं कर रहा था, लेकिन काम तो करना था, वरना मैनेजर मुझे फिर से डांटने लगता। मुझे 2 दिन बाद छुट्टी भी चाहिए थी। मेरी बीवी का बर्थडे आने वाला था। मैंने सोचा था कि मैं उसका बर्थडे बहुत अच्छे से मनाऊंगा और उस वक्त भी उससे ये इल्तिजा करूंगा कि वो मेरी बात मान ले और 3 नाड़े ना बांधा करे। मैंने बहुत ज़्यादा प्लानिंग कर रखी थी और सोच भी रखा था कि शायद वो सरप्राइज़ देख के या मेरी बात सुन के मेरी बात मान जाए। लेकिन अभी मैं मुकम्मल तौर पर इस बात पे श्योर नहीं था कि वो मेरी बात मानेगी भी या नहीं, क्योंकि वो इतनी मर्तबा तो मेरी बात को रद्द कर चुकी थी। फिर मैंने अपने बैग से लैपटॉप निकाला और काम पे लग गया। सारा दिन मैं इतना काम में मसरूफ़ रहा कि मैंने अपनी बीवी को कॉल ही नहीं की और ना ही उसका कोई कॉल या मैसेज आया। कभी कभी मुझे अजीब सा लगता, हालांकि वो मेरी बीवी थी, लेकिन मुझसे ज़रा खिंची खिंची और दूर दूर सी रहती थी, कि जैसे मैं उसका शौहर नहीं, कोई गैर आदमी हूँ। लेकिन आज तक मैं इस रात से भी पर्दा नहीं उठा पाया था। दरअसल मेरी बीवी की शख्सियत एक पुरस्रार सी शख्सियत थी।
वो कभी भी मेरे साथ इतनी फ्री नहीं होती थी कि जैसे बीवियां अपने शौहरों के साथ फ्री होती हैं। और जब मैं उससे कोई बात करता तो बस उसका जवाब दे देती। लेकिन एक बात थी कि जब भी मैं उससे प्यार मोहब्बत की बात करता तो वो खामोशी से सुन लेती, और उसके चेहरे पर मुझे एक चमक और मुस्कुराहट दिखाई देती, जिससे मुझे ये अंदाज़ा होता कि वो खुश तो है, लेकिन अपनी तरफ से ना कोई एफर्ट करती थी और ना कुछ बोलती थी। मैंने तो शादी से पहले बहुत कुछ सोच रखा था कि मेरी बीवी ऐसी होगी, वैसी होगी, हम दोनों प्यार मोहब्बत की बातें करेंगे। वो मेरी बातों का जवाब नहीं देती थी, बस चुपचाप ऐसे सुन लेती थी कि जैसे ये कहना सिर्फ मेरा ही फ़र्ज़ हो। फिर शाम को 6:30 बजे मुझे ऑफिस से छुट्टी मिली तो मैं घर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में मुझे एक मूंगफली वाला नजर आया। नवंबर शुरू हो चुका था और हर तरफ गर्मा गर्म मूंगफलियां भी आ चुकी थी। मैंने सोचा कि अपनी बीवी के लिए मूंगफलियां ही ले लूं, ताकि सुबह जो मैं लेके आया हूं उस पे पर्दा डाल सकूं। मैं जानता था कि जब मैं घर जाऊंगा तो वो मुझसे नाराज होगी, क्योंकि मैं उसे नज़रअंदाज करके आगे बढ़ गया था। लेकिन मैं ये भी सोच रहा था कि उसने भी तो मुझे नज़रअंदाज किया था। लेकिन फिर मेरे जहन में ये ख्याल आया कि शायद उस बेचारी ने मेरी आवाज़ें सुनी ही ना हो। अब मुझे खुद पर गुस्सा आ रहा था कि मैं उस वक्त क्यों बाहर निकल आया। अगर उसको कह देता कि मुझे देर हो रही है, मैं खाना नहीं खा सकता, तो वो बेचारी भी मान जाती और टिफ़िन भी दे देती, तो क्या नुकसान हो जाता। मैंने मूंगफली ली और फिर घर की तरफ रवाना हो गया। मैं सोचता जा रहा था कि अगर वो मुझसे नाराज़ हो गई तो मैं उसे कैसे मनाऊंगा। कल भी हम दोनों एक दूसरे के करीब ना आ पाए। उस वक्त तो मेरी कोई गलती नहीं थी जब उसने मेरी बात नहीं मानी थी, तो मुझे गुस्सा आ गया। मगर अब मैं सोच रहा था कि मैं ऐसा कोई भंड नहीं मारूंगा, बल्कि सब कुछ अच्छे तरीके से मैनेज कर लूंगा। मैं घर पहुंचा, गेट बंद था। मैं कब से गेट पे खड़ा हॉर्न बजाए जा रहा था, लेकिन अंदर से कोई गेट खोल ही नहीं रहा था। हम दोनों मियाँ बीवी घर में अकेले रहते थे। ना जाने वो कहाँ चली गई थी, ना जाने क्यों अब तक गेट नहीं खोला था। मैं 3-4 मिनट वहीं पे खड़ा रहा और फिर उसे कॉल करने लगा, तो उसे मेरी कॉल भी पिक नहीं की। तो मुझे मज़ीद गुस्सा आया और मेरे दिल में भी तरह तरह के वहम आने लगे थे कि आखिर वो कहाँ गई है। गेट अंदर से बंद था। इसका यही मतलब था कि वो घर पे तो है, लेकिन ना जाने दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही थी। 15 मिनट वहीं पे खड़े रहने के बाद 10 मरतबा गेट और कई कॉल्स करने के बाद जब उसने दरवाज़ा खोला तो मेरा मूड फिर से बिगड़ा हुआ था। मैं जो सोच के आया था कि मैं उससे अपनी तरफ से सॉरी करूँगा और हम दोनों के दरमियान होने वाले मामलात को ठीक कर लूँगा, तो मैं अपनी ही बात से मुकर गया था। मैंने अपने साथ जो वादा किया था मैं उसे पूरा नहीं कर पाया था। वो दरवाज़ा खोल के खड़ी थी। मैंने बाइक अंदर की और फिर बैग उठा के दूसरे कमरे में चला गया। मैं अपने बेडरूम में नहीं गया था। दूसरे कमरे में जाके मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। थोड़ी देर बाद मुझे दरवाजे पे दस्तक महसूस हुई। वो और कोई नहीं बल्कि मेरी बीवी ही थी, जो कह रही थी कि मैं दरवाज़ा खोलूं। वो खाना लाई है, लेकिन मैंने दरवाज़ा ना खोला। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था कि आखिर 10-15 मिनट में दरवाज़ा बजाता रहा, इसे दरवाज़ा क्यों नहीं खोला। कहाँ थी वो। इतनी देर तक कोई कहीं पे भी मसरूफ़ नहीं रह सकता, और इसका नंबर भी ऑन था, यानी कि कॉल जा रही थी, जानबूझ के नहीं उठा रही थी। मुझे बड़ा गुस्सा आया और मैं गुस्से का तेज़ था। लेकिन ये बात थी कि जितनी जल्दी मुझे गुस्सा आता उतनी जल्दी ठंडा भी हो जाता। लेकिन अब मेरा गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा था। मैंने दरवाज़ा नहीं खोला था। वो दरवाज़ा बजाते बजाते थक गई और फिर वहाँ से चली गई। तो मुझे मज़ीद गुस्सा आया कि आखिर वो वहाँ से चली क्यों गई। मुझे मनाया क्यों नहीं। मैं भी तो उससे इतनी मर्तबा मनाता था, अब फिर जाके वो मानती थी, लेकिन वो मुझे कैसे मनाती। मैंने तो दरवाज़ा खोला ही नहीं था। 1-2 घंटे में वहीं पे बैठा रहा, वो मुझे दोबारा से बुलाने के लिए नहीं आई। मेरा दिमाग फट रहा था कि आखिर वो मेरी बीवी है या दुश्मन, कि अपने शौहर के साथ भी कोई ऐसा करता है। अगर वो मुझे दोबारा से मनाने के लिए आ जाती तो शायद मैं मान जाता, लेकिन वो आई ही नहीं थी। तो मैं क्या करता। मुझे शर्म महसूस हो रही थी कि मैं कैसे मुंह उठा के खुद चला जाऊं, लेकिन मुझे प्यास सी बहुत लग रही थी और भूख भी लग रही थी। दोपहर को ही मैंने ऑफिस में थोड़ा बहुत खाना बाहर से मंगवा के खाया था। मैं नाश्ता भी नहीं करके गया था और अब भी खाना नहीं खाया था। मुझे बहुत ज़्यादा भूख महसूस हो रही थी। फिर मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर कोई भी नहीं था। बरामदा सुनसान पड़ा था और हमारे बेडरूम का दरवाज़ा भी बंद था। यहाँ तक कि लाइट भी ऑफ थी, यानी कि वो सो चुकी थी। मुझे उस पर बड़ा गुस्सा आया।
لیکن میں اس کمرے کی طرف نہیں گیا اور چپ چاپ کچن کی طرف چل دیا۔ میں نے کچن کی لائٹ آن کی اور فریج میں کھانا دیکھنے لگا۔ فریج میں کھانا اچھا خاصا پڑا تھا۔ میں نے کھانا اٹھایا اور خود ہی گرم کرنے لگا۔ اب میں کیا ہی کر سکتا تھا؟ میری بیوی تو میرے نخرے اٹھا ہی نہیں رہی تھی اور نہ ہی میرے ساتھ نارمل بیہیو کر رہی تھی۔ شاید میری غلطی تھی یا پھر اس کی بھی، یہ بات بھی نہیں سمجھ پایا تھا۔ بس ایک بات تو تھی کہ ہم دونوں کے درمیان بہت سے مسئلے چل رہے تھے جن کا مجھے کوئی بھی حل نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے کھانا گرم کیا اور پھر کچن میں بیٹھ کے کھانا کھانے لگا۔ کھانا کھاتے ہوئے میرا دل چاہا کہ میں جا کے اپنی بیوی کو منا لوں، کیونکہ میں مرد تھا، زیادہ دیر تک اس سے ناراض نہیں رہ سکتا تھا۔ مجھے اس کی ضرورت تھی، وہ عورت تھی، اسے بھی تو میری ضرورت تھی، لیکن پھر بھی وہ میرے پاس نہیں آتی تھی۔ میں ہر وقت یہی سوچتا رہتا کہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا مسئلہ ہے۔ اس کے ساتھ کوئی ایک نہیں، ہزاروں مسئلے تھے۔ نہ ہی وہ خود میرے پاس کبھی آتی، لیکن جب میں اس کے پاس جاتا تو وہ مجھے روکتی بھی نہیں تھی، اور یہ 3 ناڑے باندھنے والی بات تو مجھے آج تک ہضم ہی نہیں ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ میں اس پاس جاتا ہوں اور اس سے کہتا ہوں کہ میری غلطی تھی، مجھے معاف کر دو اور ہم اپنی زندگی کی شروعات پھر سے کرتے ہیں، لیکن میری ایگو درمیان میں آئی اور مجھے یہ سب کرنے سے روک دیا۔ میں نے کھانا ختم کیا اور کچن کی لائٹ آف کر کے باہر نکل آیا۔ میں صحن میں ادھر سے ادھر ٹہل رہا تھا۔ سردی بڑھ رہی تھی، رات کے 10:30 بج رہے تھے، اور میں صحن میں ادھر سے ادھر ٹہلتے ہوئے یہ سوچ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میرا دماغ مجھے بھڑکا رہا تھا کہ میں کیوں اپنی بیوی کے سامنے جھکوں۔ اس کی بھی تو اتنی ہی غلطی تھی کہ جتنی میری، اس نے بھی تو دروازہ نہیں کھولا تھا، اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ بس مجھے غصہ آ گیا تھا، یہی میرا قصور تھا، اور غصہ بھی تو مجھے اس کی بات پہ ہی آیا تھا۔ میرا دل مجھ سے کہہ رہا تھا کہ میں کیوں خواہ میں اپنی بیوی کے ساتھ دشمنی کر رہا ہوں۔ بیویوں کے ساتھ دشمنی تو نہیں کی جاتی، وہ تو پیار کے لائق ہوتی ہیں۔ گھر کی بات ہے، بس میں اسے بھلا دوں، اور آخر کار دل و دماغ کی جنگ میں دماغ جیت گیا، اور میں دوبارہ سے اسی کمرے میں چلا گیا جہاں پہ پہلے میں اکیلا ہی بیٹھا تھا۔ وہاں پہ ایک سنگل بیڈ تھا، کھانا میں کھا چکا تھا اور میں بہت زیادہ تھک بھی چکا تھا۔ لائٹ آف کر کے اسی سنگل بستر پہ سو گیا۔ میں لیٹ تو چکا، مگر نہ جانے کیوں مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ پہلے جب میں باہر صحن میں ٹہل رہا تھا تو اس وقت مجھے بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس ہو رہی تھی اور آنکھیں بھی بند ہو رہی تھی، لیکن جب میں یہاں بستر پہ آیا تو مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے نیند نہیں آئے گی۔ مجھے اپنی بیوی کی یاد آ رہی تھی، وہ ساتھ والے کمرے میں سو رہی تھی اور میں یہاں پہ اکیلا اس کی جدائی کاٹ رہا تھا۔ مجھے خود پہ ہی غصہ آنے لگا کہ آخر میں کیا کر رہا ہوں۔ پھر میں نے سوچا آج کی رات یوں ہی گزر جانے دیتا ہوں، ایک رات کی تو بات ہے، صبح اسے منا بھی لوں گا اور پھر اپنی خواہش بھی پوری کر لوں گا۔ کل ویسے بھی اتوار کا دن تھا، میں نے آفس نہیں جانا تھا۔ میں نے سوچا کہ سارا دن اسی کے ساتھ ہی گزاروں گا، کہیں دوستوں وغیرہ کے پاس بھی نہیں جاؤں گا۔ پھر نہ جانے کب مجھ پہ نیند کی دیوی مہربان ہوئی اور میں نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ صبح میری آنکھ کھلی تو 8:30 بج رہے تھے۔ میری آنکھ ویسے ہی کھلی تھی، اس نے دروازہ نہیں بجایا تھا۔ اس بات پہ بھی مجھے 100 طرح کے اعتراضات ہونے لگے کہ رات کو جو ہونا تھا ہو چکا، وہ صبح تو مجھے جگانے کے لیے آ سکتی تھی نا۔ میں نے دروازہ اور کھولا اور بستر سے اٹھ کے کھڑکی سے باہر کا نظارہ کرنے لگا۔ وہ صحن کا جھاڑو لگا رہی تھی۔ اسے کوئی پرواہ نہیں تھی کہ میں رات کو اس کے پاس کیوں نہیں آیا، میں نے اسے کیوں نہیں منایا۔ میں دوبارہ سے بدگمانی کا شکار ہونے لگا تھا، اسی لیے میں نے خود کو زیادہ وقت نہیں دیا اور جلدی جلدی کمرے سے باہر نکل آیا۔ میں جانتا تھا کہ میں جتنی دیر اس سے دور رہوں گا اتنا زیادہ بدگمان ہوتا جاؤں گا۔ میں نے دروازہ کھولا اور باہر پہنچ گیا۔ میں برآمدے سے ہوتا ہوا صحن میں پہنچ گیا۔ اس نے تو میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا، لیکن اب میں سب کچھ بھلا چکا تھا۔ میں دھیمی چال چلتے ہوئے اس کے پاس گیا اور بڑے پیار سے اس کے ہاتھ سے جھاڑو لے کے فرش پہ پھینکا اور اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے برآمدے میں بچھی چارپائی پہ لے آیا۔ وہ میری طرف نہیں دیکھ رہی تھی بلکہ نیچے دیکھ رہی تھی۔ راحلہ، آئی ایم سوری، میں مانتا ہوں میری غلطی تھی، مجھے تمہیں منا کے جانا چاہیے تھا۔ مجھے آفس سے دیر ہو رہی تھی، میں ناشتہ نہیں کر سکتا۔ اگر تمہیں میری وجہ سے پریشانی ہوئی ہے تو میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا تو وہ مسکرانے لگی، کہنے لگی کوئی بات نہیں، لیکن اب بھی میرے ذہن میں ایک سوال تھا کہ اسے دروازہ کیوں نہیں کھولا تھا۔ میں نے پوچھا تو وہ کہنے لگی کہ وہ نہا رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے یہ کہا تو مجھے بڑی شرمندگی ہوئی۔ میں تو اسی وجہ سے نہ جانے کیوں اتنی بڑی بدگمانی میں کھو گیا۔
کہ پھر باہر ہی نہیں نکل پایا۔ میں نے اس سے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ میں اس وجہ سے ہی اس کے پاس نہیں آیا، بس میں گڑھے مردے نہیں اکھاڑنا چاہتا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ جلدی جلدی سارا کام ختم کر لے، پھر میں اسے اس کی امی کی طرف لے جاؤں گا۔ تو وہ بولی کہ مجھے امی کی طرف نہیں جانا، جب وہاں پہ امی ہیں ہی نہیں تو میں وہاں جا کے کیا کروں؟ اس کی امی آج سے 6 سال پہلے اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھیں، بس اس کے 2 بھائی اور بھابھیاں تھیں، اسی لیے وہ اپنی امی کے گھر کم ہی جاتی تھی۔ میں نے اس سے کہا اچھا ٹھیک ہے، اگر تم وہاں نہیں جانا چاہتی تو پھر ہم کہیں باہر چلے جائیں گے اور دوپہر کا کھانا باہر ہی کھا کے آئیں گے۔ تو وہ بہت زیادہ خوش ہو گئی، لیکن پھر بعد میں کہنے لگی کیوں آپ خواہ مخواہ میں اتنے پیسے ضائع کرتے ہیں، میں گھر پہ ہی کچھ اچھا سا بنا لوں گی، آپ بس مجھے سامان لا دیجیے گا۔ جب اس نے یہ کہا تو میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ وہ ہر لحاظ سے اچھی تھی، میری ہر بات مان لیتی تھی، نہ جانے کیوں وہ میری ایک بات نہیں مانتی تھی۔ میں نے سوچا کہ میں اس کی برتھڈے والے دن ہی اسے باہر لے جاؤں گا اور وہیں پہ ہی اس سے اپنی یہ بات بھی منوا لوں گا کہ وہ آئندہ 3 ناڑے نہ باندھا کرے۔ میں نے اس سے کہا چلو ٹھیک ہے، تو مجھے ناشتہ دے دو، میں ناشتہ کرنے کے بعد سامان لا دوں گا اور اس کے بعد تم میرا فیوریٹ پلاؤ بنا دینا اور ساتھ میں کھیر بھی۔ اتوار کا دن ہم بڑا انجوائے کرتے تھے اور آج بھی اتوار کا دن تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں گھر سے نکل آیا، محلے کے کریانہ سٹور سے سودا سلف لیا اور پھر سے گھر پہنچ گیا۔ میں تو 20-25 منٹ میں ہی دوبارہ سے گھر میں موجود تھا، وہ کاموں میں لگی ہوئی تھی اور میں بور ہو رہا تھا۔ میں برآمدے میں بیٹھا موبائل استعمال کر رہا تھا۔ اب مجھے صرف اور صرف رات کا انتظار تھا کہ کب رات آئے گی اور میں اپنا ٹائم اس کے ساتھ گزاروں گا۔ پھر دوپہر ہوئی، اس نے اچھا سا کھانا بنایا جو ہم دونوں نے مل جل کے کھایا۔ وہ ایک مرتبہ پھر سے کاموں میں لگ گئی، وہ آج کپڑے دھو رہی تھی۔ وہ اتوار کو ہی مشین لگاتی تھی، جو مجھے اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ میرے ساتھ وقت گزارے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے، مجھے رات کا انتظار کرنا چاہیے۔ پھر آخرکار رات ہو ہی گئی۔ ہم دونوں نے دوپہر میں ٹھوس ٹھوس کے کھانا کھایا تھا، اسی لیے رات کو کھانا نہ بنایا اور اسی میں سے تھوڑا بہت کھا لیا جو دوپہر میں بچ گیا تھا۔ میری بیوی دودھ گرم کرنے کچن میں گئی ہوئی تھی اور میں بستر پہ بالکل تیار اس کا انتظار کر رہا تھا کہ وہ کب دودھ لے کے آئے گی اور ہماری تنہائی کے لمحات شروع ہوں، مگر وہ آ ہی نہیں رہی تھی۔ 10-15 منٹ بعد وہ دودھ کا گلاس لے کے آئی، اس نے مجھے دودھ دیا اور اپنی طرف کا لیمپ آف کر کے سو گئی۔ تو مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ آخر وہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ میں نے تو آج کے لیے نہ جانے کیا کیا سوچ رکھا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ پہلے دودھ ختم کر لیتا ہوں، اس کے بعد ہی اس سے بات کروں گا۔ دودھ ختم کرنے کے بعد میں نے اس کی طرف کا لیمپ آن کیا۔ وہ ابھی تک سوئی نہیں تھی، بس ایسے ہی لیٹی ہوئی تھی۔ لیمپ آن ہوتے ہی وہ آنکھیں کھول کے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما تو وہ بستر پہ اٹھ بیٹھی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی جس سے میں یہ اندازہ لگا سکتا تھا کہ وہ مجھ سے ناراض نہیں اور نہ ہی مجھے کسی چیز سے منع کر رہی ہے۔ آج بھی میرے لیے ایک امتحان ہی تھا۔ اسے اپنے پیٹ پہ 3 ناڑے باندھے ہوئے تھے جنہیں کھولنے میں مجھے بہت زیادہ وقت لگ گیا۔ ان کی گانٹھ بھی بڑے عجیب طریقے سے ہوتی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے اسے جان بوجھ کے ہی اتنی مضبوط گانٹھ دی ہو کہ جیسے میں کھول ہی نہ پاؤں۔ لیکن پھر میں سوچتا اگر وہ یہ چاہتی کہ میں نہ کھولوں تو پھر میرے قریب ہی نہ آتی، مجھے قریب آنے سے تو منع نہیں کرتی تھی۔ نہ جانے کیا مسئلہ تھا، بس وہ گانٹھ ہی اتنی سخت تھی کہ میرا بہت زیادہ وقت ضائع ہو جاتا تھا۔ لیکن آج تک اس نے مجھے کبھی بھی اپنے قریب آنے سے منع نہیں کیا تھا۔ میں بلا وجہ ہی اس سے اتنا بدگمان ہو گیا تھا کہ میں بتا نہیں سکتا۔ میں نے سوچا کہ آج اس سے ناڑے والی بات نہیں کرتا، یہ نہ ہو کہ وہ پھر سے مجھ سے ناراض ہو جائے اور آج کا مشن بھی فیل ہو جائے۔ اس لیے میں نے کچھ نہ کہا اور اپنا حق اس سے وصول کر لیا۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں خود کو بہت ہی فریش محسوس کر رہا تھا۔ وہ بستر پہ نہیں تھی۔ میں نے دیکھا میرے کپڑے بھی پریس ہوئے رکھے تھے اور بیگ بھی ساتھ ہی پڑا تھا۔ وہ ایسے ہی تھی، میری ہر چھوٹی چھوٹی چیز کا خیال رکھتی، بس ایک چیز کا خیال نہ جانے وہ کیوں نہیں رکھتی تھی، اور آج تک میری یہ بات نہیں مانی تھی۔ میں اس سے نہ جانے کتنی مرتبہ کہہ چکا تھا کہ وہ اپنی شلوار میں لاسٹک ڈالا کرے، ناڑا نہیں ڈالا کرے۔ وہ یہ بات بھی نہیں مانتی تھی اور نہ ہی ناڑوں کی تعداد کم کرتی تھی، ہمیشہ 3 ناڑے باندھتی اور کل رات کو بھی اسے 3 ناڑے ہی باندھے ہوئے تھے۔ لیکن اب میں بالکل فریش تھا۔ آج اس کی برتھ ڈے کا دن تھا جو اسے یاد نہیں تھا اور میں نے ہی سب کچھ کرنا تھا۔
میں نے اس کے سامنے تو آفس چلے جانا تھا، لیکن وہاں پہ جا کے میں نے سارے انتظامات کروانے تھے۔ آفس سے تو میں نے چھٹی لے رکھی تھی۔ میں ناشتہ کر کے گھر سے نکل پڑا تاکہ ہوٹل کا وہ روم بک کروا سکوں جو میں نے نہ جانے 3 ماہ سے پلان کیا ہوا تھا، جب سے ہماری شادی ہوئی تھی، اور اس نے مجھے اپنی سالگرہ کی ڈیٹ بتائی تھی۔ تو اسی وقت سے ہی میں پیسے جوڑنا شروع ہو گیا تھا۔ میں ہر مہینے تنخواہ سے اچھی خاصی رقم بچا لیتا۔ ویسے میری تنخواہ اچھی خاصی تھی، ہم 2 میاں بیوی ہی تھے، ہمارے گھر کا خرچہ زیادہ نہیں تھا۔ میری سیونگز بہت زیادہ تھیں اور اب میں اپنی سیونگز کو اپنی بیوی پہ لگانے لگا تھا۔ میں نے ہوٹل میں آ کے روم بک کروایا اور وہاں پہ ساری ڈیکوریشن بھی کروا دی، کیک کا آرڈر بھی دے دیا۔ میں نے سوچا کہ رات کو اسے یہاں پہ لے کے آؤں گا۔ میں دوپہر تک اسی ہوٹل میں اپنے لیے انتظامات کرواتا رہا۔ روم اچھے سے ڈیکوریٹ ہو چکا تھا اور اس کی چابی بھی مجھے مل چکی تھی۔ ویسے تو ہم سالگرہ گھر پہ بھی سیلیبریٹ کر سکتے تھے، لیکن میں اسے بہت بڑا سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ اگر ہم گھر پہ سیلیبریٹ کرتے تو شاید وہ اتنی خوش نہ ہوتی جتنی یہاں پہ خوش ہونے والی تھی۔ پھر جیسے ہی مجھے احساس ہوا کہ اب مجھے آفس سے چھٹی ہو چکی ہوگی تو میں گھر کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ وہ سمجھے کہ میں آفس سے ہی واپس آیا ہوں۔ لیکن جیسے ہی میں گھر پہنچا تو وہ کہنے لگی، آج آپ جلدی آ گئے؟ تو میں نے کہا کہ آفس میں زیادہ کام نہیں تھا، اس لیے ہی جلدی آ گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تو مجھے کھانا دے دو، اس کے بعد ہم دونوں ڈاکٹر کے پاس چلیں گے۔ تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور کہنے لگی کہ بس آپ کھانا نہ کھائیں، میں آپ کے لیے دلیا وغیرہ بنا دیتی ہوں، کیونکہ جب بخار ہو تو پھر روٹی نہیں کھاتے۔ وہ میری بہت زیادہ فکر کر رہی تھی۔ میں کیا کرتا، مجھے تو بھوک ستا رہی تھی، لیکن پھر میں نے سوچا کہ ہوٹل میں جا کے ہی کچھ اچھا سا آرڈر کر لیں گے۔ میں نے اس سے کہا کہ بس ٹھیک ہے، میں کچھ بھی نہیں کھاتا، تم تیار ہو جاؤ، ہم ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ تو وہ جلدی سے تیار ہو گئی۔ میں اسے بائک پہ لے کے گھر سے نکل پڑا۔ جب ایک ہسپتال کے پاس سے ہم گزرے تو وہ کہنے لگی کہ آپ بھول رہے ہیں، ہسپتال تو آ گیا ہے، بائک روک دیں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ نہیں، مجھے اس ہسپتال نہیں، دوسرے ہسپتال جانا ہے۔ تو وہ بیچاری خاموش ہو گئی اور پھر میں اسے اس ہوٹل میں لے گیا۔ وہ مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ یہ کوئی ہسپتال تھوڑی ہے، آپ یہاں کیوں لائے ہیں؟ لیکن میں نے اس سے کہا کہ تمہیں اندر چل کے پتہ چلے گا۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی، اسے کچھ علم نہیں تھا کہ میں اسے یہاں کیوں لایا ہوں۔ پھر جب میں نے اسے کمرے کا دروازہ کھول کے اندر کیا، میں نے اس کی آنکھوں پہ اپنے ہاتھ دے رکھے تھے۔ میں نے اس سے کہا تھا کہ وہ تب تک آنکھیں نہیں کھولے گی جب تک میں کہتا نہیں۔ میں اسے اندر لے گیا، کمرے کی لائٹ آن کی اور اسے کمرے کے بیچوں بیچ ڈیکوریشن کے نیچے کھڑا کر دیا اور اس کی آنکھوں سے اپنا ہاتھ ہٹایا تو وہ خوشی کے مارے چیخ اٹھی۔ وہ اتنی زیادہ خوش ہو رہی تھی کہ اس کی آنکھیں بھی نم ہو رہی تھیں، لیکن اگلے ہی لمحے مجھے احساس ہوا کہ جیسے اس کے چہرے پر ناگواری آئی ہے، جیسے اس نے بہت جلدی ہی ختم کر دیا۔ وہ بہت زیادہ خوش ہو رہی تھی۔ پھر اس نے کیک کاٹا، مجھے اپنے نرم و ملائم نازک ہاتھوں سے کیک کا پیس کھلایا تو میں اس کی انگلیاں چاٹتا رہ گیا۔ وہ میری پسندیدہ بیوی تھی، بھلے ہی ہماری شادی ارینج میرج تھی، لیکن اب وہ میری جان سے بھی بڑھ کے تھی۔ کیک کھانے کے بعد ہم وہیں پہ بیٹھے رہے۔ وہ تو کہہ رہی تھی گھر چلیں، لیکن میں نے اس سے کہا کہ میں نے ساری رات کے لیے ہوٹل کا روم بک کروایا ہوا ہے۔ تو وہ ناراض ہو رہی تھی کہ جب گھر ہے تو پھر ہوٹلوں کی کیا ضرورت، آپ نے خواہ مخواہ میں اتنا خرچہ کر دیا۔ وہ میرا بہت احساس کرتی تھی اور مجھے زیادہ خرچہ بھی نہیں کرنے دیتی تھی۔ مجھے اس کی ساری باتیں اچھی لگتی تھیں، بس ایک بات اچھی نہیں لگتی تھی جس کا اب میں ذکر کرنے والا تھا۔ راحلہ، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے جو میں پہلے بھی کئی مرتبہ کر چکا ہوں، لیکن تم نے میری بات نہیں مانی اور آج میں چاہتا ہوں کہ تم میری بات مان لو۔ میں نے اس سے کہا تو وہ میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی، جیسے پوچھنا چاہتی ہو کہ میں کس بارے میں بات کر رہا ہوں۔ تو میں نے سیدھے سیدھے اس سے کہہ دیا کہ آئندہ تم اپنی شلوار میں لاسٹک ڈالو گی اور 3 ناڑے تو بالکل بھی نہیں ڈالو گی۔ میرا یہ کہنا تھا کہ وہ غصے میں صوفے سے اٹھ کھڑی ہوئی اور پھر بیگ اٹھا کے وہاں سے جانے لگی۔ میں نے اسے روکنا چاہا تو اس نے مجھے دھکا دے دیا اور پھر دروازہ کھول کے وہاں سے نکل گئی۔ میں ہکا بکا اکیلا ہوٹل کے روم میں بیٹھا تھا، جس روم کو میں نے بڑے چاہ سے سجایا تھا تاکہ اس میں ہم اچھی رات گزار سکیں، لیکن وہ چلی گئی تھی۔ مجھے بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا اور دماغ بھی پھٹ رہا تھا کہ آخر اس کے ساتھ ایسا مسئلہ کیوں ہے، وہ کیوں ایسا کرتی ہے، وہ کیوں میری بات نہیں مان لیتی۔ لیکن اس بات کا جواب مجھے کہیں سے بھی نہیں مل رہا تھا۔ اب وہ جا چکی تھی تو میں کیا ہی کرتا، میں یہاں پہ رات اکیلے گزارنے کے لیے تو نہیں آیا تھا۔ اس لیے تھوڑی دیر بعد میں بھی کمرے سے باہر نکل گیا اور پھر بائک پہ گھر پہنچ گیا۔
मैं उसके जाने के आधे घंटे बाद होटल से निकला था। जब मैं घर आया तो घर का गेट खुला हुआ था। वो घर आ चुकी थी। शायद वो किसी ऑटो या कैब वगैरह में आई होगी। मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं आज इस रात से पर्दा उठा के रहूँगा और उससे पूछ के रहूँगा कि आखिर उसके साथ मसला क्या है, वो क्यों ऐसा करती है। लेकिन मैं क्या करता, वो दरवाज़ा ही नहीं खोल रही थी। मैं कमरे के बाहर खड़ा दरवाज़ा पीट रहा था, लेकिन अंदर से सिर्फ उसके रोने की आवाज़ें आ रही थीं। वो मेरी बात का जवाब नहीं दे रही थी और ना ही दरवाज़ा खोल रही थी। इसी कश्मकश में मैं 15-20 मिनट बाहर खड़ा रहा। दरवाज़ा बजा बजा के मैं थक चुका था और भूख भी मुझे सता रही थी। मैंने, बेचारे ने तो यही सोचा था कि होटल में बैठ के केक कट करने के बाद हम खाना खाएंगे, लेकिन वो तो पहले ही निकल आई और मेरा सारा मज़ा किरकिरा कर दिया। जब मैं दरवाज़ा बजा बजा के थक गया तो फिर दूसरे कमरे में चला गया। मुझे लग रहा था कि अब ये कमरा मेरा मुस्तकिल ठिकाना बनता जा रहा है। हफ्ते में 1-2 दिन तो मैं उससे लड़ झगड़ के उस कमरे में गुजारता था। मैंने मोटरसाइकिल की चाबी और मोबाइल वगैरह उस कमरे में रखा और किचन में आ गया। एक मर्तबा फिर से मैं अपने लिए खाना गर्म कर रहा था। मेरी बीवी भी घर पे मौजूद थी, लेकिन उसे मेरा कोई ख़्याल नहीं था। मैंने परसों भी अपने लिए खुद ही खाना गर्म किया और अब भी खुद ही कर रहा था। मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था और साथ-साथ मेरा दिमाग भी फट रहा था कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रही है? आखिर उसके साथ मसला क्या है? वो मेरी बात क्यों नहीं मान लेती? इस तरह मुझे भी आसानी हो जाती और सबसे बड़ी बात कि वो मेरी बात मानती तो मुझे अच्छा लगता, लेकिन वो मेरी बात नहीं मान रही थी, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं आज उस इसरार से पर्दा हटा दूँ, लेकिन वो दरवाज़ा खोलती तो मैं उससे बात करता ना। मैंने अपने लिए खाना गर्म किया और खाने लगा। मैं सारा दिन डेकोरेशन में लगा रहा था। नाश्ते के बाद मैंने कुछ भी नहीं खाया था। मुझे उसका भी एहसास होने लगा कि उस बेचारी ने भी तो रात का खाना नहीं खाया। मेरा दिल नरम होने लगा। मैंने सोचा जाके दोबारा दरवाज़े पे दस्तक देता हूँ और उससे पूछता हूँ कि आखिर उसके साथ क्या मसला है। मैं खाने की ट्रे तैयार करके दोबारा से कमरे के बाहर खड़ा था और दरवाज़ा बजा रहा था। मुझे हैरत हुई जब उसने दूसरी दस्तक पे ही दरवाज़ा खोल दिया। मैं कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो मैंने मुँह से उससे कुछ नहीं कहा, बल्कि चुपचाप ही उसे खाना खिलाने लगा। मैं उसे अपने हाथ से निवाले बना के खिला रहा था और वो भी नम आँखों के साथ बस खाना खाए जा रही थी। ना उसने कुछ बोला, ना मैंने कुछ पूछा। मैंने सोचा यही वक़्त है इससे पूछ लूँ, आखिर वो ऐसा क्यों कर रही है? राहिला, प्लीज़ मुझे तुम बता दो कि तुम ये सब क्यों कर रही हो? तुम समझती क्यों नहीं हो? मैं बहुत परेशान रहता हूँ। एक तो मेरा बहुत ज़्यादा वक़्त ज़ाया हो जाता है, ऊपर से मुझे ये परेशानी खाए जाती है कि आखिर तुम मेरी बात क्यों नहीं मान लेती? आखिर मेरी बात मानने में क्या कबाहत है? मेरा ये कहना था कि वो वहाँ से उठने लगी। उसकी आँखों से ज़ारो-कतार आंसू बहने लगे। अच्छा ठीक है, तुम परेशान ना हो, मैं दोबारा से इस बात का ज़िक्र नहीं करूँगा। प्लीज़ तुम चुप हो जाओ। मैंने उसका हाथ पकड़ के उसे सोफ़े पे बिठाया तो वो बैठ गई। मैंने दिल से अहद कर लिया कि अब मैं उससे इस बारे में नहीं पूछूँगा। मैं जानता था कि मैं जितनी मर्तबा उससे इस बारे में पूछूँगा, हमारे दरमियान रिश्ता उतना ही ख़राब होता जाएगा। मैंने सोच लिया कि अब मैं उससे कुछ नहीं कहूँगा, बल्कि अपनी सारी ज़िंदगी इसी मुशक्क़त में ही गुज़ार दूँगा। क्योंकि जब भी मैं उससे बात करता तो वो नाराज़ हो जाती और मैं उसकी नाराज़गी मोल नहीं ले सकता था। जब भी वो नाराज़ हुई तो 1-2 दिन तक बात नहीं करती और मैं उसे हासिल करने के लिए तड़पता रहता। मैंने उसका और सब अपने हाथों से खाना खिलाया, फिर बर्तन वो किचन में रख के आई और हमने एक हसीन रात गुज़ारी। आज भी मैंने बड़ी मशक्क़त करके वो 3 नाड़े खोले, लेकिन फिर भी उसने मेरी बात नहीं मानी थी। उसने मेरी बात नहीं मानी थी, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पाया। अब मैं अपनी ज़िंदगी की हसीन रातें यूँ ख़राब नहीं करना चाहता था। हमारी नई-नई शादी थी, अभी 3 माह ही तो हुए थे और मैं नहीं चाहता था कि इतनी जल्दी हमारे दरमियान बदगुमानियाँ आ जाएँ। मैंने सोचा कि बस क्या ही हो जाता है, वक़्त लगता है, मशक्क़त लगती है, कुछ नहीं होता। जो भी है, मुझे अपनी बीवी के लिए इतना तो करना चाहिए। लेकिन फिर भी दिल ही दिल में मुझे ये बदगुमानी खाए जा रही थी कि आखिर वो ऐसा कर क्यों रही है और मेरी बात क्यों नहीं मान लेती। 2-4 दिन यूं ही गुजर गए। मैंने उससे कोई भी बात नहीं की। आज भी मैं ऑफिस के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा था कि वो कहने लगी कि आज उसके भाई की तबीयत ठीक नहीं और वो उनसे मिलने के लिए जाना चाहती है। वो ज़िंदगी में पहली मर्तबा अपने भाई के घर जाने का कह रही थी, तो मैं उसे कैसे मना कर सकता था। मैंने उसे कह दिया कि ठीक है, वो भी तैयार हो जाए, मैं ऑफिस के वक्त छोड़ते हुए जाऊँगा। तो वो कहने लगी इतनी जल्दी? तो वो सारे काम ख़त्म नहीं कर पाएगी। तो मैं भी क्या कर सकता था। फिर मैंने उससे कहा कि मैं ऑफ़िस से छुट्टी तो नहीं कर सकता, बस थोड़ा लेट जा सकता हूँ, खैर है बेइज़्ज़ती होगी तो हो जाए।
तुम्हें तो छोड़ के ही जाऊंगा। तो वो खुश हो गई और उसकी खुशी में ही मेरी खुशी थी। मैं तो ऑफिस के लिए बिल्कुल तैयार बैठा था। वो जल्दी जल्दी काम कर रही थी और फिर तैयार होकर हम घर से निकल पड़े। पहले मैंने उसे उसके मैके छोड़ा और फिर खुद ऑफिस चला गया। मैं ऑफिस में सारा दिन बहुत मसरूफ़ रहा। दोपहर को ही मेरे सर में इतना दर्द होने लगा कि मुझे घर आना पड़ा। आजकल काम भी सही तरीके से नहीं हो पा रहा था क्योंकि मैं डबल माइंडेड हो गया था। कभी कभी मैं सोचता कि आखिर मेरी बीवी के साथ क्या मसला है, तो कभी मैं सोचता कि छोड़ो, जो भी मसला है मुझे क्या, बस 3 नाड़े खोलने में ही वक्त लगता है, बाकी तो कोई परेशानी नहीं है ना। लेकिन ये वक्त भी बड़ा अनमोल होता था और मेरा यही अनमोल वक्त ज़ाया हो जाता, जो मुझे पसंद नहीं था। लेकिन मैं अभी तक कुछ भी नहीं कर पाया था। मैं घर आया तो वो वापस नहीं आई थी। उस बेचारी ने तो कहा था कि जब मैं शाम को ऑफिस से वापस आऊँ तो उसे लेता हुआ आऊँ, और अब तो मैं दोपहर को ही वापस आ गया था और मैंने उसे भी उसके भाई के घर से नहीं उठाया था। मैंने यही सोचा था कि वो इतने अरसे बाद गई है, चलो कुछ वक्त गुजार ले, मैं घर पे कुछ रेस्ट कर लूँगा, तो उसके बाद शाम को जाके उसे ले आऊँगा। मैं घर आया, अपने लिए कहवा बनाने लगा। मेरा गला भी ख़राब हो रहा था और हल्का हल्का सा बुखार भी हो रहा था। मैं जब खड़ा अपने लिए कहवा बना रहा था तो उसकी कॉल आई। वो कह रही थी कि मैं ऑफिस से कब आऊँगा, तो मैंने उसे सच नहीं बताया कि मैं घर पे हूँ, क्योंकि मैं उसे कैसे सच बता सकता था। मैं जानता था कि वो इस तरह नाराज़ हो जाएगी कि मैं उसे लेके क्यों नहीं आया। मैंने उससे कहा कि मुझे ऑफ़िस में अभी काफ़ी वक्त लगेगा और वैसे भी ऑफ़िस टाइम ही ख़त्म नहीं हुआ। वो आराम से अपने भाई के घर पे बैठे। मैं जब भी ऑफ़िस से जाऊँगा तो उसे लेता हुआ जाऊँगा। तो वो भी कुछ सुकून में आ गई और बोली कि ठीक है, जब भी आप जाएँ तो मुझे लेते हुए जाइएगा। मैंने अपने लिए कहवा बना लिया और मैं उसे कप में उंडेल के कमरे में पहुँच गया। लेकिन अचानक से मुझे ख़्याल आया कि इसमें मुझे जोशांदा भी डालना चाहिए ताकि गला सही ठीक हो जाए। मैंने कमरे में हर जगह जोशांदा ढूँढा मगर कहीं भी नहीं था। लेकिन मैं ये जानता था कि हमारे घर में जोशांदा जो है, फिर मुझे ख़्याल आया कि एक मर्तबा उसने एक डिब्बा उठाया था जिसमें इस तरह की चीज़ें रखी हुई थीं। मैं उसी डिब्बे को ढूँढने लगा लेकिन वो मुझे कहीं भी नहीं मिल रहा था। फिर जैसे ही मैंने अलमारी खोली तो वो डिब्बा बिल्कुल सामने रखा था। मैंने उसे उठाया तो सबसे पहले मेरी नज़र उसके कपड़ों पे गई। उसके बहुत सारे कपड़े अलमारी में तहशुदा पड़े थे, जिनमें से एक शलवार को उठा के मैंने देखा तो मेरी आँखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि उसमें तो लास्टिक डली हुई थी। मेरा दिमाग फटने लगा। मैंने दूसरी शलवारें, दूसरे कपड़े उठा के देखे। हर शलवार में लास्टिक थी, किसी में भी नाड़ा नहीं था। मुझे बड़ा गुस्सा आया और हैरत भी कि आखिर क्या मामला है। फिर मैंने देखा कि अलमारी में वही 3 नाड़े रखे थे जो वो हर वक्त अपने पेट पे बांध लेती थी। मैंने वो नाड़े उठाए तो वो वहीं के वहीं थे। अब मुझे सारी कहानी समझ आने लगी थी। वो आम रूटीन में घर में लास्टिक पहनती और जब मेरे पास आती तो ये नाड़े बांध लेती। लेकिन अब सवाल ये था कि वो ये नाड़े क्यों बांधती है। मेरा दिमाग फटने लगा। मेरी तबीयत जो पहले ही ठीक नहीं थी अब मज़ीद ख़राब होने लगी। मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या रहा है और मेरी बीवी के साथ क्या मसला है। मेरा दिल चाहा कि अभी के अभी जाके उसे ले आऊँ, लेकिन मैंने सोचा कि इस तरह वो मशकूक हो जाएगी। मैं उसे वक्त पे ही लेने जाऊँ। वो 3-4 घंटे मैंने अपने घर में बड़ी मुश्किल से गुजारे। मुझे बिल्कुल भी आराम नहीं आया और फिर जब रात के 8 बजे तो मैं उसे लेने के लिए उसके मैके पहुँच गया। उसके भाई और भाभी मुझे अंदर बुला रहे थे कि मैं भी कुछ खा लूं, लेकिन मैंने कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं कुछ नहीं खाता, बस आप राहिला को बुला दें। तो उन्होंने उसे बुला दिया। वो मेरे साथ बाइक पे बैठ के घर आ गई। उससे रास्ते में कोई बात नहीं की थी। वो तो वैसे ही कम बोलती थी। मैंने भी उससे कोई बात नहीं की थी। वो कमरे में आई और मुझसे मेरी तबीयत के बारे में पूछने लगी तो मैंने उससे कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, लेकिन फिर भी मैं आज उसके साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ। तो वो मुस्कुराने लगी और आसानी से रजामंद हो गई। उसने ये भी ना पूछा कि मैं तबीयत ख़राबी के बावजूद ऐसी बात क्यों कर रहा हूँ। मैंने उसका हाथ पकड़ उसे बिस्तर पे बिठाया तो वो वहाँ से उठ के जाने लगी और बोली, बस मुझे 5 मिनट दे दे, मैं अभी आ रही हूँ। उसने ये कहा तो मैंने भी उसे जाने दिया। मैं जानता था कि वो कहाँ जाने वाली है। मैंने भी अपना मोबाइल उठा लिया ताकि वो ये ना समझे कि मैं उसे देख रहा हूँ, लेकिन तब भी निगाहों से मैं उसे ही देख रहा था। वो वॉशरूम की तरफ गई, 5 मिनट बाद आ गई और बिस्तर पर बैठ गई। मैंने देखा कि उसके पेट पे वही 3 नाड़े बंधे हुए थे। मेरा दिमाग फट रहा था। अब मैं खुद पे मज़ीद कंट्रोल नहीं कर सकता था, इसलिए सीधा सीधा ही उसे कह दिया, राहिला, मैं तुम्हारी सारी चालाकी जान चुका हूँ। तुम आम रूटीन में अपनी शलवार में लास्टिक डालती हो और जब मेरे पास आती हो तो ये 3 नाड़े बांध लेती हो। मैं ये तो जान गया हूँ कि तुम ये सब करती हो, लेकिन मैं ये नहीं जानता कि तुम क्यों करती हो।
اور اس کا جواب صرف اور صرف تم دے سکتی ہو۔ میں نے کہا تو وہ نم نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگی اور وہاں سے اٹھ کے جانے لگی تو میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ نہیں راحلہ، آج میں تم سے پوچھ کے ہی رہوں گا، تم مجھے بتاؤ گی؟ میں نے ذرا سختی سے کہا تو وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی، اور پھر جب اس نے اپنی طرف کی کہانی سنائی تو میں یقین ہی نہیں کر پایا۔ وہ ایک فضول سی بات تھی جو اس کے لیے اہم تھی، کیونکہ بچپن میں ہی اس کے ذہن میں یہ بات ڈال دی گئی جس کی وجہ سے وہ بیچاری ایسا کرتی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ جب اس کی عمر 12-13 برس تھی اور وہ اتنا سب کچھ نہیں جانتی تھی تو اس کی امی بہت بیمار رہتی تھیں، ہر وقت اس سے کہتی رہتی کہ ان کی زندگی اب زیادہ نہیں، وہ اپنا خیال خود رکھے۔ وہ اسے شادی کے بارے میں بھی بتا دیتی تھی کہ بیٹا ہمیشہ اپنے شوہر کو جلدی فراہم مت آ جانا، بلکہ اسے تھوڑی محنت کروانا جس سے وہ ہمیشہ تمہاری قدر کرے گا اور تم سے محبت رکھتا رہے گا، اور اگر تم اسے آسانی سے میسر آ جاؤ گی تو وہ آہستہ آہستہ تمہاری قدر کھو دے گا۔ جب اس نے یہ کہا تو میں حیران رہ گیا۔ بات تو اس کی کہیں نہ کہیں ٹھیک تھی، کیونکہ سچائی تو یہی ہے، جو عورت مرد کو جلدی فراہم آ جائے وہ اس کی قدر بھول جاتا ہے۔ لیکن مجھے اس بات پہ غصہ آ رہا تھا کہ وہ مجھے بھی تو یہ سب بتا سکتی تھی، میں نے اسے کون سا روک لینا تھا؟ بس آج تک اسی وجہ سے ہی پریشان رہنے لگا تھا کہ آخر ایسا کیا معاملہ ہے۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ بس اور کوئی مسئلہ نہیں، میں امی کی باتیں بہت یاد کرتی ہوں، وہ اب اس دنیا میں نہیں رہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ میں ان کی ہر بات پہ عمل کروں گی، بس یہی وجہ ہے اور کوئی وجہ نہیں۔ وہ روتے ہوئے میرے گلے سے لگ گئی تو میں نے بھی اسے اپنی باہوں میں چھپا لیا۔ اس بیچاری نے اپنی ماں کے جانے کے بعد بڑی مشکلیں دیکھی تھیں۔ اس کے بھائی تو ٹھیک تھے لیکن اس کی بھابیاں اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی تھیں، اور پھر اس کی میرے ساتھ شادی ہو گئی، لیکن اس کا ذہن اب بھی اپنی ماں کی باتوں پہ تھا۔ وہ ان کی ہر بتائی ہوئی بات پہ عمل کرتی تھی، اس لیے تو مجھے لگتا تھا کہ کبھی کبھی وہ مجھے بڑی سلجھی ہوئی سمجھدار عورت لگتی ہے تو کبھی اسے کیا ہو جاتا ہے۔ اس لیے تو مجھے لگتا تھا کہ کبھی کبھی وہ مجھے بڑی سلجھی ہوئی سمجھدار عورت لگتی ہے تو کبھی اسے کیا ہو جاتا ہے۔ میری بات کیوں نہیں مانتی؟ لیکن اب ساری کہانی کھل چکی تھی، اسے تو بس اپنی ماں کی بتائی ہوئی بات پہ عمل کیا تھا، اس لیے 3 ناڑے باندھ لیتی تھی تاکہ مجھے ذرا مشقت اٹھانی پڑے اور مجھے اس کی قدر ہو، اور سچ میں وہ اس پلان میں کامیاب بھی ہو گئی تھی۔ جتنا وہ اپنے پیٹ پہ نعرے باندھتی مجھے اس کی اتنی ہی قدر ہوتی، اور مجھے لگتا کہ وہ مجھے آسانی سے میسر نہیں، میں اسے ناراض نہ کروں، میں اس کی ہر بات مانوں۔ لیکن اب سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا، میں نے اسے سمجھایا کہ جیسے اس کا دل کرے وہ وہی کرے، لیکن اگر وہ ناڑے نہ بھی باندھے گی تو پھر بھی میں اس کی ایسے ہی قدر کروں گا۔ تو وہ مسکراتے ہوئے میرا ہاتھ تھام گئی اور میں نے بھی اس کے سارے خدشات دور کر دیے کہ ایسی کوئی بات نہیں، میں کبھی بھی تمہیں چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، چاہے تو مجھے آسانی سے میسر آؤ یا نہیں۔